जी नाज़रीन, तोली पीर में हम मौजूद हैं और ये सुना था कि यहाँ सब्ज़ कालीन नज़र आती है। आज हमने अपनी आंखों से देखा है कि लंबी सब्ज़ कालीन की तरह ये पहाड़ है और हर तरफ देखें तो एक कालीन बिछी हुई नज़र आती है। इतना खूबसूरत घास है कि यहाँ जी चाहता है कि दिन भर बंदा बैठा रहे, और जब यहाँ बैठता है बंदा तो मौसम की अंगड़ाई देखने वालों को अपनी सहर में मुब्तला कर देती है। और यहाँ जब बैठते हैं तो कभी धूप आ जाती है, कभी बारिश आ जाती है, बादल गिरजते हैं तो और भी हसीन ये मंज़र लगता है। और इस हसीन मंज़र को अगर देखना है तो फिर तोली पीर आना होगा, क्योंकि तोली पीर आपका मुंतज़र है। तोली पीर इस्लामाबाद से 5 घंटे की मसाफत पे आपके लिए इंतज़ार कर रहा है। जी नाज़रीन, जन्नत नज़ीर वादी के नज़ारे देखने हैं तो तोली पीर ज़रूर आएँ। मेरे साथ फूल जैसे बच्चे मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। बेटा क्या नाम है आपका? आशिर। आशिर, क्या कहते हो, तोली पीर आके कितनी खुशी महसूस हो रही है? बहुत ज़्यादा। क्या आप समझते हो कि मुख्तलिफ है यहाँ बाकी इलाकों से? बहुत ऊंची जगह है, अच्छी अच्छी हवा चलती है ठंडी, हाँ, मज़ा आता है खेलते हुए। तो जब बादल गिरजते हैं तो खौफ नहीं आता? थोड़ी देर के बाद हल्की हल्की बारिश होती है, मज़ा आता है। हल्की हल्की बारिश में मज़ा आता है। सर्दी फील हो रही है, गर्मी? नहीं, बस मिर्च सा मौसम है। अच्छा, नहीं तो आप रावला कोट देखें, वहाँ उस तरीके से बिल्कुल मौसम और है, यहाँ और है। जी, उधर तो बहुत गर्मी है। क्या कहते हैं तोली पीर के खूबसूरत नज़ारों के हवाले से कि लोगों को आना चाहिए, बच्चों को क्या कहोगे? ज़रूर आना चाहिए, यहाँ पे बहुत अच्छी जगह खेलने के लिए भी, और यहाँ पे बहुत अच्छी चीज़ें देखने के लिए। घोड़े हैं, उन पे हम घोड़े सवारी कर सकते हैं, झूले हैं वहाँ पे नीचे बहुत सारे, और भी बहुत सारी चीज़ें। अच्छा, वापस जाने का जी चाहता है कि नहीं? नहीं। क्या कहते हैं, इधर ही रह जाओ, लेकिन रहने के लिए जगह नहीं। जब यहाँ बात आती है नाजरीन कि यहाँ रहा जाए, कहाँ रहा जाए? यहाँ तो कोई रेस्ट हाउस नहीं है, यहाँ कोई होटल नहीं है, किस से कहा जाए? आज़ाद कश्मीर हुकूमत क्यों इस तरफ तवज्जो नहीं देती? ये हमारी समझ से बालातर बात है। नाज़रीन, तोली पीर में हम मौजूद हैं। दिल फरेब नज़ारे हम देख रहे हैं, बातचीत लोगों से कर रहे हैं। एक मौलाना साहब भी हैं, इनसे बात करते हैं, इनसे पूछते हैं कि इनका दिल इन नज़ारों के हवाले से क्या कहता है, कैसे ये आए हैं। मौलाना साहब, क्या नाम है आपका? खलीफा मोहम्मद नज़ीर। नज़ीर साहब कहाँ से आए? हम रियाल आज़ाद कश्मीर से आए। तो आप क्या कहते हैं कि जो मौलाना हजरात होते हैं वो तो सैर तफरीह इतनी नहीं करते? माशाल्लाह, ये अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का शुक्र है, ये अल्लाह ताला की अजीम नियामत, उनसे भी ये एक नियामत है कि सैर करना ऐसी जगहों में जहाँ अल्लाह के नेक बंदे भी रहते हैं, औलिया इकराम रहते हैं। और फिर ये हमारे कश्मीर, आज़ाद कश्मीर की ये एक ख़ास धरती है जिसको देखना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, और माशाल्लाह यहाँ आकर बहुत खुशी हुई है कि आप जैसे लोगों से भी मेरी मुलाकात हुई और बहुत सारे लोगों से मुलाकात हुई। और माशाल्लाह ये वो जगह है पीर तोली की, यहाँ खड़े होकर हम इस पूरे एरिया को देख सकते हैं कि यहाँ से अजीरा, बाग, फारवर्ड कोटा, बांडी अब्बासपुर, ये सारा इलाका इसके साथ टच है। और माशाल्लाह गंगा चोटी भी इसके साथ टच है। सामने ये पेडी है और बहुत सारे इलाके हैं, और उसके साथ सामने आगे जो है ये बॉर्डर एरिया आ जाता है। तो माशाल्लाह हम तो यहाँ आकर बहुत खुश हुए हैं, अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया है, ऐसे खूबसूरत नज़ारे करने की तौफीक दी है। और आप लोगों के भी हम मशकूर हैं, PTV न्यूज़ के, जो यहाँ तशरीफ़ लाए और हम जैसे लोगों को भी साथ लेकर तुझे। माशाल्लाह, आप हैं बहुत प्यारे आदमी, आपको आते ही मैंने देखा, आपकी मुस्कुराहट ने तो मुझे मजबूर कर दिया कि मैं आपसे बात करूं और आपसे पूछूं कि आप ये नज़ारे देख के, कुदरत की ये रानाइयाँ देख के, कुदरत की इस
कुदरत के इस हुस्न को देख के आपके जज्बात मैं जानना चाह रहा था। माशाल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह, ये तो आपकी मोहब्बत है जो आपका अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं। हम इस काबिल तो नहीं है, पर अल्हम्दुलिल्लाह जो सूरह रहमान के अंदर वाक़े आते हैं ना, उनमें से ये भी एक अल्लाह ताला की अजीम नियामत है जिसको इस वक्त हम देख रहे हैं यहाँ जिस बैठे, जो ये इतना खूबसूरत नज़ारा मैंने कभी नहीं देखा। देखो सर, ये आप जैसे लोगों की वजह से ये बरकतें हैं और ये जो हुस्न है आप लोगों की वजह से है। इस हुस्न में जब निखार आता है, आप लोग आते हैं तो और हुस्न निखरता है। ये खूबसूरत नज़ारे हैं नाजरीन, हम जो देख रहे हैं ये दिलफरेब नज़ारे हैं। मौसम का जो बदलता चेहरा है, मौसम जब बदलता है तो और ज़्यादा ये नज़ारे खूबसूरत हो जाते हैं। और भी कुछ सयाह हैं, इनसे भी बात करते हैं, पूछते हैं कि ये कहाँ से आए हैं, इनको कैसा लगा, ये आपको ये नज़ारे कितने अच्छे लगे, और फिर वो भी कश्मीर में। देखो जी, हम बहुत सारी थकावट हो गई थी हमको, जब नीचे हम मोटरसाइकिलों वगैरह गाड़ियों से उतरे हैं ना, तो थक गए थे। लेकिन इधर जब हमने ये देखा, हमारी वो थकावट बिल्कुल ख़त्म हो गई और इतना सुकून आया। हम आपस में बात भी कर रहे थे, इतनी खुशहाली आई है हमको कि दिल ये कहता है कि हम रात भी इधर ही ठहरें। मेरे जो दोस्त मेरे साथ हैं कुछ, वो यही कहते हैं कि रात भी इधर रुकते हैं, दिल नहीं मान रहा वापस जाने का। इतना खूबसूरत नज़ारा फिर अल्लाह के वली के नाम पर आई है, पीर तोली। और ज़्यादा दिल खुश होता है कि एक वलियों का धरती है, वलियों ने यहाँ कदम रखे हैं, उनके साथ नज़ारा है। और बहुत सारे ऐसे लोग हमने देखे जो शायद वाली गल है अपने सहन भी ना चल सकते हूँ, उनको मैंने यहाँ देखा फिरते चलते इस खूबसूरती नज़ारे को देख कर। तो आइंदा हमने ये भी फैसला किया कि हम बहुत सारे लोगों को लेकर आना चाहते हैं यहाँ, इतनी खूबसूरती है। वैसे तो हम बहुत ज़्यादा सैर करने के लिए आगे पीछे जाते हैं, लेकिन आज़ाद कश्मीर में हर जगह ही खूबसूरत है। लेकिन पीर तोली का जो नज़ारा देखा है वो हम बाकी जगह देख कर भूल गए हैं, जिधर जिधर भी गए हैं। इतना खूबसूरत नज़ारा हमने कहीं भी नहीं देखा जितना यहाँ। जी नाज़रीन, तोली पीर जब आते हैं तो बिल्कुल भूख से जब नंडाल हो जाते हैं, तो एक यहाँ बंदा है जो चावल दाल पकाता है, देसी दूध पत्ती यहाँ बनाता है और लोगों को मुहैया करता है। लोग यहाँ दाल चावल खाते हैं और यहाँ जो सब्ज़ कालीन सा बिछा हुआ है, ये खूबसूरत नज़ारों से लुत्फ़ अंदोज़ होते हुए दूध पत्ती के भी मज़े लिए जाते हैं। इस नौजवान से बात करते हैं, इसका कारोबार खूब चल रहा है। जी, आपका नाम क्या है? वकार यूसुफ सर। लोग आते हैं यहाँ जी, कितनी आपको खुशी महसूस होती है और कितना आप मुझे कमाते अपने हैं? लोगों से मिलकर बहुत अच्छा फील हो रहा है। ठीक है। और ये तोली पीर अभी यूरोप बन गया। ये आज से 25 साल पहले ये जंगल था, अभी ये जंगल में मंगल हुआ है। ये तोली पीर ये तकरीबन 20-25 सालों से ये टूरिज्म हमने कामयाब किया। जितने भी सियाल लोग हैं, टूरिस्ट लोग हैं, हमसे रब्ता करते हैं, हमारे पास आते हैं। कराची, सेसा, कोटली, डडियाल, निक्याल, मुजफ्फराबाद, कोयटा, मतलब हमारे जिधर तक हमारे दोस्त हैं हमारे पास आते हैं। वो कराची से फैमिली आके हमारे कैंपिंग होती है, इधर रहते हैं, हमारे पास रहते हैं। कश्मीर के अंदर इतने पिकनिक पॉइंट है ना कि आदमी लोगों की सोचें, ये जैसा कि ये सामने लस्टना हो गया, शेरूटारा हो गया, दर्रा जी पीर हो गया, महमूद गली हो गई, फार्मो कोटा हो गया, तत्ता गोटी ग्लेशियर हो गया, उसके बाद नीचे अब्बासपुर का शहर भी नजर आता है और जिला बाग भी है और सामने सीधा गंगा चोटी नजर आ रहा है। अब आप मुझे ये बताओगे, कुछ सुनाना चाहोगे? कोई गाना आता है? जी। सुना। ओ तोली पीर दा ठंडा पानी, ओ तोली पीर दा ठंडा पानी, ओ जिथे लंघती साडी जवानी, हाय तोली पीर दे आवे सैया, दर तेरे ते आइया। ओ चंगी मंदी सजना कोलू, ओ चंगी मंदी सजना कोलू, सैवरी हो जांदी, यार यारां दा गिला नहीं कर दे, यार यारां दा गिला नहीं कर दे, जो असल प्रीत जिना दी। ओ मेला मेला हर कोई आखे, ओ मेला मेला हर कोई आखे, तमें भी आखां मिला, जिस मेले विच जानी न होवे, जिस मेले विच यार न होवे, ओ मेला की मेला। कुदरत की ये खूबसूरत रानाइयाँ हैं, इन रानाइयों के वाले से जो जज्बात आपके हैं,
آپ کیا کہتے ہیں کتنی ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے, آزاد کشمیر حکومت کو کتنی ان علاقوں پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے تاکہ سیاحت کو پروموشن ملے, سیاحوں کو سہولت ملے, لوگوں کو روزگار جی یہ بالکل آپ نے میرے دل کی بات کی ہے. جیسے ہم ابھی نیچے سے اوپر آئے ہیں تو بہت زیادہ روڈ خراب تھی اور یہاں پہ کافی زیادہ گورنمنٹ کو فوکس کرنے کی ضرورت ہے. اگر یہاں پہ روڈ نیٹ ورک اچھا ہو جائے تو ڈیفینیٹلی یہ ایک بہت زبردست ٹورسٹ پلیس ہو سکتی ہے. ناظرین تولی پیر میں موجود ہیں نوجوان, میں دیکھ سکتا ہوں کہ یہاں کافی تعداد میں کہاں سے آئے ہیں, کیسے آئے ہیں اور کیا محسوس کر رہے ہیں. اس وقت بادلوں نے ہمیں گھیرا ہوا ہے, سردی محسوس ہو رہی ہے. ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے آئے ہیں سر جی سارا گروپ؟ جی ہم لوگ اسلام آباد اور راولپنڈی سے آئے ہیں, سارے دوست ہیں. گروپ ویکینڈ تھا, وی تھاٹ کہ ہمیں کسی اچھی جگہ پہ جانا چاہیے. کچھ بھائی ہمارے یہاں سے کشمیر سے ہیں تو انہوں نے پریفر کیا کہ تولی پیر ایک ایسی جگہ ہے کہ جا کے دیکھتے ہیں. تو یہاں پہ آئے ہیں تو اٹس بیوٹیفل, اٹس بریتھ ٹیکنگ. دل جو ہے وہ باغ باغ ہو گیا اور موسم بھی اللہ تعالیٰ نے بہت خوبصورت کر دیا ہے. اینڈ اٹس اے بیوٹیفل پلیس. آئی تھنک کہ ہر پاکستانی کو ایٹ لیسٹ یہاں پہ آنا چاہیے, اس کو پتہ چلے کہ پاکستان کتنا خوبصورت ہے اور ایسی جگہوں پہ آ کے انسان کی طبیعت کتنی اشاش بشاش ہوتی ہے. تو بہت مزہ آیا, قدرت کے بہت قریب محسوس کرتا ہے. الحمدللہ ایسا ہی ہے جی. یہاں پہ آ کے ہم نے فزیکل ایکٹیویٹی کی ہے, کرکٹ کھیلی ہے پتہ نہیں کتنے عرصے کے بعد, تو اس کا بھی ایک اپنا مزہ آیا تھا. موسم بہت اچھا ہے, جگہ بہت اچھی ہے, یہاں کے لوگ بہت اچھے ہیں, انہوں نے بڑا اچھا ویلکم کیا ہے. تو اٹس اے ویری ونڈرفل جرنی فار اس. بالکل صحیح ہے. موبائل سروس یہاں نہیں ہے, وہ ایبسلیوٹلی اس سے دور ہے, موبائل سے دور ہے, ٹوٹلی آؤٹ. بالکل صحیح ہے. لیکن یہ بتائیے کہ آپ دیکھیں اسلام آباد سے آپ آئے سارے اور وہاں گرمی تھی, جن دوستوں نے آپ کو بتایا کہ آپ آئیں ان دوستوں کو کیا میسج دیں گے؟ سر جن دوستوں نے یہاں بلایا ہے ان کا تو ہم تہہ دل سے شکر گزار ہیں. یقین کریں کہ یہ سردی لگ رہی ہے, ان پہ اعتماد بڑھ گیا ہے بہت زیادہ جناب. اور میں کہتا ہوں کہ ان پہ صرف اعتماد نہیں بڑھا, یعنی کہ ہمیں یہاں کی کشمیر کی اور بھی ان کی باتیں جو انہوں نے ہمیں پلیسز بتائی ہیں ہمیں وہ وزٹ کرنی چاہیے اور انشاءاللہ ہم کریں گے ضرور. آپ کیا کہتے ہیں سر؟ سر بات یہ ہے کہ جیسے میرے دوست نے کہا انتہائی خوبصورت جگہ ہے اور نیچر کے قریب ہے, ایک انسان کا جسم اور ایک روح ہے. یہاں آ کے آپ کی روح جو ہے نا وہ زندہ ہوتی ہے. اور خاص کر بہت تاریخی جگہ اس اعتبار سے ہے کہ اوپر ہمیں بھی گئے ہیں, تولی پیر دربار ہے, تو ظاہر ہے اس کی وجہ سے بھی اس جگہ کی ایک بہت زیادہ وہ گریس ہے. اور پھر قدرت کے نظارے ہیں, انتہائی ٹھنڈا موسم ہے اور بیوٹیفل پلیس ہے. یوں محسوس ہوتا ہے کہ ایک قالین بچھا ہوا ہے. سر یہ اللہ تعالیٰ کا ایک قدرت کا نظام ہے کہ جب ہم نے نیچے سے آئے ہیں تو وہ سفر جو ہے آدھے پونے گھنٹے کا سفر ایسا تھا جیسے سنگلاگ پتھروں سے چڑھ گئے ہیں. لیکن جو ہی ہم اس ایریے میں انٹر ہوئے ہیں تولی پیر میں, تو یہ ایک ایسے ہے جیسے اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کے بیچ میں نا ایک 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 گراؤنڈ, ایک سبز جو ہے نا وہ جال بچھایا ہوا ہے اور جیسے کارپیٹ ہے, اور انتہا کا خوبصورت سراؤنڈنگ اس کے پہاڑ ہیں اور سینٹر میں جو ہے نا لش گرین ایریا ہے اور بیوٹیفل پلیس ہے. اور جیسے بھائی نے کہا موسم تو آؤٹ اسٹینڈنگ ہے, کالے بادل ہیں اور بارش بالکل جو ہے نا سر پہ اور ٹھنڈ لگ رہی ہے. اور بیوٹیفل پلیس ہے سر, ہر ایک کو آنا چاہیے اور اس جگہ کو وزٹ کرنا چاہیے. اور خاص کر یہ ظاہر ہے اوپر 400 نے پڑھا ہے کہ 4 صدیاں پہلے یہاں پہ وہ جو ہے وہ روزہ مبارک ہے ان کا جو, تو یہ ساری تاریخی ایک چیزیں ہیں. تو یہ ہم مسلمانوں کو, پاکستانیوں کو ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے. آگے یہ جو نیچر ہے اس کو آپ سن کے نہیں دیکھ کے فیل کر سکتے ہیں اور محسوس کر سکتے ہیں. آپ کیا کہتے ہیں سر ان رانائیوں کے حوالے سے؟ دل فریب نظارے بھی ہیں اور سردی تو اب محسوس ہو رہی ہے. سردی تو بہت محسوس ہو رہی ہے. یہاں آتے ہوئے تھکن بہت زیادہ تھی, لیکن یہاں پہنچتی ساری تھکن دور ہو گئی ہے. اور ماشاءاللہ سے ہم نے جو کافی عرصے کے بعد کرکٹ کھیلی ہے اس سے دل بہت خوش ہوا ہے. تھکن ابھی بھی بہت زیادہ ہوئی ہے, اس کو کھیلنے کے بعد زیادہ تھکن ہوئی ہے. لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے کہ ایک پہاڑوں کے اندر یہ میدان, سرسبز میدان, یہ اللہ پاک کی شان ہے. لیکن آپ کو کیسے پتہ چلا؟ دوستوں نے ہی بتایا کہ یہ اتنی خوبصورت جگہ ہے؟ جی بالکل, ہمارے دوست ہیں, کشمیر سے تعلق ہے ان کا اور اسی لوکیشن سے ہی ان کا تعلق ہے. تو انہوں نے ہمیں پریفر کیا تھا کہ آپ ہمارے ساتھ چلے وہاں پہ, تو بالکل ان کے ساتھ آئے. راستے میں تو میں نے ان کو بولا مجھے بالکل پسند نہیں آیا, لیکن یہاں پہنچ کے واقعی بہت پسند آیا. پسند آیا. لیکن اسلام آباد سے آپ دیکھیں 5 گھنٹوں میں یہاں پہنچا جا سکتا ہے اور لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اتنی خوبصورت جگہ ہے. بالکل, اسلام آباد سے بہت نزدیک ہے. اگر ہم کہیں کہ بہت دور پڑتا ہے تو یہ اگر آپ دوستوں کے ساتھ سفر کریں تو سفر کا تو پتہ ہی نہیں چلتا ویسے بھی.
تو اپنے دوستوں کے ساتھ باقی لوگ بھی یہاں پہ آئیں اور انشاءاللہ یہاں آئیں گے تو بہت انجوائے کریں گے وہ بھی. بالکل صحیح ہے. انہی دوستوں کی طرح آپ لوگ بھی یہاں آئیں اور مزے کریں گے. آپ تمام تھکاوٹ اور تمام غم بھول جائیں گے یہ علاقے دیکھ کے. یہ خوبصورت جو قالین بچھا ہوا ہے یہ قدرت کی رعنائیاں ہیں, یہ قدرت کے وہ نظارے ہیں, آپ کو قدرت کے اور قریب کر دیں گے جب آپ یہاں آئیں گے. تو کتنا ضروری ہوتا ہے کہ لوگ سارا سال کام کرتے ہیں, اپنے لیے وہ ٹائم نہیں نکالتے. آپ ان کو میسج کیا دیں گے کہ ان جگہوں کو دیکھنے کے لیے وہ اپنی زندگی کو ٹائم دیں اور یہاں آئیں؟ سر, اپنی پرسنل لائف کے لیے ٹائم نکالنا بہت ہی ضروری ہے. اس کے آپ کی جو پروڈکٹیوٹی ہے نا, یہ میں تو کہوں گا کہ ڈبل سے بھی زیادہ ہو جائے گی, کیونکہ بندہ ایک روٹین کے اندر رہ کے نا اس کی پروڈکٹیوٹی کافی کم ہو جاتی ہے. پھر جب اس طرح کی جگہوں پر بندہ آتا ہے, گھومتا ہے, پھرتا ہے, دیکھتا ہے, تو اس کا مائنڈ کھل جاتا ہے, واپس ریفریش ہو جاتا ہے بندہ. تو میں تو کہوں گا کہ بہت ضروری ہے کہ بندہ اپنے لیے ٹائم نکالے. ناظرین, تولی پیر سے آپ دیکھ رہے ہیں ایکسپلور کشمیر. بات ہو رہی ہے خوبصورت اس سیاحتی مقام کے حوالے سے, سہولتوں کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں اور یہاں کس طرح کی سہولتیں آنی چاہیے. اسلام آباد سے جو سیاح آتے ہیں, پاکستان بھر سے سیاح آتے ہیں, وہ گلے شکوے بھی کرتے نظر آتے ہیں اور خوبصورت اس موسم سے لطف اندوز بھی ہوتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کہاں سے آئیں؟ اسلام آباد. تو کیسے پتہ چلا؟ تو ٹور گائیڈ کے ساتھ آئے ہم لوگ, تو انہوں نے ہی ہمیں بتایا تھا اس کے بارے میں. تو وی آر ود اے ٹور گائیڈ اینڈ وی ریئلی انجوائے دس پلیس. آج تک آپ نے کون کون سے علاقے؟ نیلم ویلی, کمراٹ ویلی اینڈ دس از دا تھرڈ. مریض کے علاوہ ویسے وزٹ کیا ہوا تو آف کورس. لیکن کتنا آپ ڈیفرنٹ سمجھتی ہیں کہ یہ علاقہ؟ یہاں پہ انوائرمنٹ بہت, اور جو اوور آل اس کا ایک ٹاپ پہ آ کے آپ جو ہے وہ ایک بالکل ڈفرینٹ ویو ہے. تو بہت اچھا ویو ہے. آئی ریکمینڈ کہ سب لوگوں کو آنا چاہیے. اٹس اے ورتھ وزٹنگ پلیس. تو بہت اچھا ویو ہے, فریش فیل کرتے ہو یہاں پہ آ کے آپ. اور باقی جگہوں سے اس طرح سے ڈفرینٹ بھی ہے کہ یہاں پہ آپ بالکل ایک ٹاپ پہ جا کے بالکل ایک پورا ایک ویو وزٹ کر سکتے ہو, ایک اچھا انوائرمنٹ فیل کر سکتے ہو, فریش فیل کر سکتے ہو. تو اس لیے مجھے لگتا ہے کہ یہاں سب کو آنا چاہیے. پاکستان کے باقی علاقوں میں اس وقت گرمی ہے, یہاں آپ کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ یہاں پہ موسم بہت اچھا ہے, ہوا چل رہی ہے, ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے اور بہت اچھا موسم ہے. کبھی بارش ہو جاتی ہے, کبھی دھوپ ہو جاتی ہے, ابھی بھی جو ہے نا بادل آ رہے ہیں. ہاں, لیکن پھر بھی ہوا ٹھنڈی چل رہی ہے, تو اس لیے اچھا موسم ہے یہاں پہ. ہم نے انجوائے کیا یہاں پہ آ کے. ٹھیک ہے. اب پاکستان بھر کے لوگوں کو آپ کا میسج کیا ہوگا کہ کتنا یہ سیکیور ہے, کتنا محفوظ یہ علاقہ ہے اور کتنا قریب ہے اسلام آباد سے؟ اسلام آباد سے آئی تھنک 5-6 گھنٹے کی ٹریول ہے, اتنا ڈسٹینس ہے یہاں کا. اور اس کے علاوہ ویسے بھی یہ ہے کہ آپ یہاں پہ آئیں, بہت خوبصورت جگہ ہے, لازمی اس کو وزٹ کریں. اور لوگ بھی یہاں کے بہت اچھے ہیں, کوآپریٹیو ہیں, تو اس لیے اتنا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا یہاں پہ آنے کا. تو اچھا انوائرمنٹ ہے, فریش آپ فیل کرتے ہو یہاں پہ آ کے, تو ضرور وزٹ کریں اس جگہ. جب ہم نے شروع کی تھی تو دھوپ تھی, ابھی بارش ہو رہی ہے. ہاں, تو بہت اچھی بات ہے نا, بارش ہو رہی ہے. اچھا, بہت جلدی انوائرمنٹ ہے. دھوپ میں بھی بارش ہو رہی تھی, جب ہم آئے تھے اس ٹائم دھوپ تھی اور بارش ہو رہی تھی, پھر بارش رک گئی اور اب پھر ہوا چل رہی تھی اور اب پھر بارش ہو رہی ہے. بالکل صحیح ہے, ابھی پھر بارش ہو رہی ہے. ہلکی ہلکی بارش میں یہ خوبصورت نظارے اور خوبصورت جو سیاحتی مقام ہے, اس کے اپنے دل فریب نظارے ہیں اور اپنے ہی مزے. آپ بھی اسلام آباد سے ہیں؟ جی, میں اسلام آباد سے آئی ہوں. کیا کہتی ہیں اس موسم کے حوالے سے اور اس خوبصورت؟ بہت اچھا موسم ہے, اور میں تو آلریڈی ہنزا ان ساری سائٹس کو وزٹ کر چکی ہوں, کہ یہ چترال والی سائڈ اور یہ ساری پہلے سے وزٹ کر چکی ہوں. تو اس حساب سے یہ ویو بہت زبردست ہے. میرے خیال میں سب کو آنا چاہیے یہاں پہ, تو یہ بہت اچھا ہے سب کے لیے. اور دوسری بات یہ کہ یہاں پہ جتنا اوپر ہائٹ پہ جاتے ہیں, یہ مجھے تو یہ بھی چیز لگی, آپ کو یہ پکوڑے, چائے, یہ سب کچھ یہاں پہ مل رہا ہے. تو میرے خیال سے سب کو آنا چاہیے یہاں پہ. یہ سب کچھ مل رہا ہے, لیکن سہولتوں کا فقدان تو ہے. ہاں, فقدان اس طرح سے, لیکن ہم جو انجوائے کرنے آتے ہیں ان کو یہ چیزیں ان کے لیے اتنی میٹر نہیں کرتی. کہتے ہیں اچھا صحیح ہے, ایک چائے کا کپ پیئیں گے, پکوڑے کھائیں گے, بس اوپر چلتے جائیں گے اور بس انجوائے کریں گے ویو کو. لیکن اگر یہ اچھے یہاں ریسٹ ہاؤس ہوں اور اس طرح کا موسم ہو, بارش ہو رہی ہو, تو لوگ جانے کا ان کو ہاں, فیسیلیٹی جتنی زیادہ ہوگی اتنا زیادہ لوگ آئیں گے. جتنا لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں گے اتنا لوگ چیز تو, لیکن یہ ہے کہ ویو تو پھر بھی انجوائے کرنے والا ہے. لیکن اس ویو کے والے سے اگر میں آپ سے پوچھوں کہ یہاں چیئر لفٹ ہو تو پھر کتنے مزے ہوں؟
फिर तो बहुत मजे फिर तो बहुत मजे में लिफ्ट तो कोई आप ही अपील कर दें आज़ाद कश्मीर हुकूमत से? फैसिलिटेट करें लोगों को पसंद है, लोग नहीं भी करें फिर भी लोग इतना विजिट करने आ रहे हैं, तो अगर फैसिलिटेट करेंगे तो उनके अपने लिए भी अच्छा है और लोग भी इस जगह को ज़्यादा विजिट करेंगे और यहाँ पे जो लोग हैं ऑलरेडी उनके लिए अच्छा है, उनके लिए भी है कि लोग आएंगे, उनको भी फ़ायदा होगा, तो मेरे ख्याल में तो होना चाहिए। लेकिन आप ये समझती हैं कि आज़ाद कश्मीर के ये एक खूबसूरत इलाके महफूज हैं? हाँ, मुझे तो ऐसा कोई मसला नहीं हुआ सिक्योरिटी का, हमारे हिसाब से तो मुझे तो महफूज ही लगे हैं, जितना मैंने अभी तक ट्रैवल किया नॉर्दर्न साइड्स पे जितना भी विजिट किया, तो अभी तक मुझे ऐसा कोई मसला नहीं हुआ। मुकामी लोगों के हवाले से आप क्या कहेंगी कि तावन करते हैं? बहुत कोऑपरेटिव लोग हैं, बहुत कोऑपरेट हैं, जितना भी हम किसी से कुछ भी पूछते हैं पूरा प्रॉपर गाइड करते हैं और मेरे हाल में बहुत कोऑपरेटिव लोग हैं यहाँ के। अच्छा, आप आगे पीछे देख रही हैं ये इर्द गिर्द तोली पीर के हर तरफ सरसब्ज दरख्त है, दरख्त इस ज़मीन का जेवर हैं, खूबसूरती में इजाफा है, कितना महफूज बनाने की ज़रूरत है इन दरख्तों को और ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाने के वजह से आप क्या कहेंगे? ग्रीनरी तो वैसे ही होनी चाहिए, हर जहाँ पे भी होगी खूबसूरती बढ़ाएगी हर जगह की, तो यहाँ पे तो वैसे ही ऑलरेडी इतना ज़्यादा है, तो मेरे ख्याल में कि इनको देखना चाहिए इन चीज़ों को भी कि इसको हम बेहतर मज़ीद किस तरह बेहतर बना सकते हैं। नाज़रीन, तोली पीर के ये सब्ज़ कालीन अवाम और सायाओं की तवज्जो का मरकज़ बने हुए हैं और आज़ाद कश्मीर हुकूमत तोली पीर पे खुसूसी तवज्जो दे, यहाँ रेस्ट हाउसेस तामीर हों, वाशरूम हों और चेयर लिफ्ट का बंदोबस्त हो, तो यकीनन सायाओं की लामहदूद तादाद यहाँ का रुख कर सकती है, जिसकी वजह से यहाँ के लोगों को रोज़गार मुहैया हो सकता है और आज़ाद कश्मीर की डेवलपमेंट के लिए आज़ाद कश्मीर की हुकूमत को ठोस मनसूबा बंदी करने की ज़रूरत है, ताकि आज़ाद कश्मीर में जो बेरोज़गारी है वो कम हो सके और सायाओं को सहूलियात भी मिल सकें। इसी के साथ ही राशिद याकूब खान को तोली पीर रावलाकोट आज़ाद कश्मीर से दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के